حالت کی غیرت نہ دلا سکی مجھ کو، میری حالت کی غیرت نہ دلا سکی میں ہوش گنوا بیٹھوں، میں ہوش گنوا بیٹھوں نظریں تو ملا سکی ترسی ہوئی آنکھوں کو ایک جام پلا سکی دی پیاس زمانے نے اتنا تو ہوا لیکن دی پیاس زمانے نے اتنا تو ہوا لیکن ایسی کو تیرے در سے ایسی کو تیرے در سے کچھ بھی نہ ملا سکی ایسی کو تیرے در سے کچھ بھی نہ ملا سکی میں ہوش گنوا بیٹھوں، میں ہوش گنوا بیٹھوں نظریں تو ملا سکی ترسی ہوئی آنکھوں کو ایک جام پلا سکی ایک جام پلا سکی ایک جام پلا سکی BBC دنیا کو ہے جس پر بھروسہ. گلوبل انڈیا جوڑے آپ کو پوری دنیا سے آپ کی اپنی بھاشا میں. ETV کے درشکوں کے لیے BBC کے منجے ہوئے رپورٹر گلوب کے ہر سرے سے لائیں گے زندگی کا سچ. اسکرین پر ابھرے گی بنتے بدلتے بھارت کی پوری تصویر. سنسار بھر کے سارے سماچار میں نیہا بھٹناگر لے کر آؤں گی BBC گلوبل انڈیا ہر شکروار شام ETV پر. محسوس کریں خبروں کی دھڑکن. چٹپٹے اور لذیذ پکوانوں کا ذائقہ اکثر رسوئی پیر کا جمعہ دوپہر 1:30 بجے صرف ETV اردو پر. نئے احساسوں سے جڑے نئے رشتے بکھیریں گے رنگ. زندگی لائیو سیزن 5 اتوار دوپہر 12 بجے اور سنیچر دوپہر 12:30 بجے. آپ کی صبح ہمارے ساتھ دلچسپ اور پرکشش بات چیت. آپ کے احساسات ہمارے خیالات دلوں میں قید اور مستی بھر دینے والے سدا بہار نغمے. آجا تجھ کو پکارے میرے گیت رے، میرے گیت رے او میرے متوا. آپ کے دل
की आवाज दिल से दिल तक। प्रोग्राम दिल से एक नए अंदाज में हर पीर से शनिचर सुबह 9 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे, कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे, कोई तन्हाई का। कोई तन्हा, कोई तन्हा, कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे, कोई ऐसा, कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे। मैं बहुत दूर हूँ, नज़दीक बुलाता है मुझे। मैं बहुत दूर हूँ, नज़दीक बुलाता है मुझे। मैं बहुत दूर हूँ, नज़दीक बुलाता है मुझे। मैं बहुत दूर हूँ, नज़दीक। मैंने महसूस किया शहर के हंगामे में, मैंने महसूस की शहर के हंगामे में कोई सहरा में है, सहरा में बुलाता है मुझे। कोई सहरा में है, सहरा में बुलाता है मुझे। कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे, कोई तन्हाई का। ऐ मेरे हाल परेशान के निगहदार ये क्या, ऐ मेरे ऐ मेरे हाल परेशान के निगहदार ये क्या, किस कदर दूर से आईना दिखाता है मुझे। किस कदर दूर से आईना दिखाता है मुझे। कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे, कोई तन्हाई का।
शाद अब कौन सी तहरीर को तकदीर कहूँ, शाद अब कौन सी तहरीर को तकदीर कहूँ, किस कोई लिखता है मुझे, कोई मिटाता है मुझे, कोई लिखता है मुझे, कोई मिटाता है मुझे, कोई लिखता है। रहम कर मैं तेरी मिशगात हूँ आंसू की तरह, रहम कर मैं तेरी मिशगात हूँ आंसू की तरह, किस क़यामत की बुलंदी से गिराता है मुझे, किस क़यामत की बुलंदी से गिराता है मुझे, कोई तन्हाई का एहसास दिलाता है मुझे, कोई तन्हा। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी, दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कन नामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। कहते हैं तुमको होश नहीं इज़्तिराब में, कहते हैं तुमको होश नहीं इज़्तिराब में, सारे गीले तमाम हुए एक जवाब में। دعايا يا ربي احميني اهديني لجأت إليك وبين أيديك أغثني يا ربي احميني اهديني لجأت إليك وبين أيديك رجايا ودعايا بكل نبضة قلبي، وفي لحظة سجودي بترجع عفوك يا ربي، عفوك يا ربي، أنا في رحاب
नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन आप सभी का हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम रूहानी दुआएं में इस्तकबाल है। हस्ब रिवायत आज हमारे साथ मौलाना मुस्तफ़ा शरीफ साहब डायरेक्टर दायरतुल मारिफ हाजिर हैं। नाज़रीन आज हमारा जो मौजू है माह सफर में किस तरह की दुआएं की जाए। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे मौलाना मुस्तफ़ा शरीफ साहब से कि माह सफर के तनाजुर में इस पर तफसीली रोशनी डालें। सफर की वजह तस्मिया क्या है, हम ये जानने की कोशिश करेंगे। मौलाना आपका खैर मकदम है, इस पर मैं चाहता हूं कि आप तफसीली रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व ज़रबल्लाहु मसलन क़रयतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यातीहा रिज़्क़ुहा रगदन मिन कुल्ली मकान फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह फ़अज़ाक़हल्लाहु लिबासल जूई वल खौफ़ि बिमा कानू यसनऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन किराम, यह आयत शरीफा सूरह नहल की है, 112वीं आयत। इसका तर्जुमा सुन लीजिए, फिर माह सफर के तनाजुर में हम बात करेंगे कि क्या वाकई ये माह सफर बलाओं का उतरने का महीना है और क्या मुसीबतों का महीना है, और जिस तरह से बदशगुनी ली जाती है कहाँ तक ये दुरुस्त है, हम बाद में बात करेंगे। पहले तर्जुमा सुन लीजिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि एक बस्ती की मिसाल अल्लाह देता है जहां पर इत्मीनान और सुकून हर तरफ मौजूद था और उसके रहने वालों के लिए अल्लाह ताला हर तरफ से रिस्क के दरवाजे खोल दिए थे, मगर वो बस्ती वाले अल्लाह ताला की बरकतों का, उसके इनामात का इनकार किए, यानी नाशुक्री किए, तो अल्लाह ताला ने उन पर कहत को और जो है फक्र फाहा को मुसलत कर दिया। और फिर ये क्यों? उनके बद आमालिम की वजह से। नाज़रीन किराम, कोई महीना, कोई दिन, कोई हफ्ता बदशगुन नहीं होता, ना उसमें नहुसत होती, ना उसमें किसी किस्म की बेबरकती होती। हाँ, बेबरकती अगर कहीं होती है, नहुसत कहीं आती है, तो हमारे अपने बद आमाली की वजह से आती है। सूरह नहल की 112वीं आयत में यही कहा गया है कि बस्ती का जिक्र है, एक बस्ती, मगर बाद मुफस्सिरीन कहते हैं ये बस्ती असल में मक्के की तरफ इशारा है। ये बस्ती का तरफ इशारा मक्के की तरफ है कि अल्लाह ताला ने इनको हर तरह की जो है आसाइशें दी थी, हर तरह की इनको जो है नेमतें दी थी, मगर जब उनके पास अल्लाह के रसूल तशरीफ लाए तो बजाय उनकी इताअत करने के, बजाय इबादत करने के कुफ्र किए, नाफरमानी किए, तो अल्लाह ताला ने उन पर कहत को और दूसरी मुसीबतों को मुसलत कर दिया। तो अर्ज करना यह है कि सफर में अज खुद कोई बलाएं नहीं है, बल्कि जैसे हम आमाल भेजते हैं वैसे फैसले उतरते हैं। सफर की वजह तस्मिया यह है कि सफर आया है सिफर से, कि मुहर्रम के महीने में चूंकि लड़ाई झगड़ा, जंग व जिदाल हराम कर दिया गया था, इसीलिए लोग मुहर्रम में घर में बैठते थे। जैसे मुहर्रम गुजरता तो लोग पूरे के पूरे अपने पेशे के लिए, लूट मार के लिए घरों से निकल जाते थे, तो तमाम घर खाली होते थे, तो इसीलिए उसको घरों में चूंकि घर सिफर होते थे, यानी मर्द आदमी खाली होते थे, सिफर होते थे, इसीलिए ये महीने को सिफर की बजाय सफर कहा गया। इस्तेमाल की वजह से सिफर था, यानी घर खाली होते थे, उनके सब लूट मार के लिए घर से निकल जाते थे, तो सिफर से सफर बन गया। बास कहते हैं कि जब महीनों के नामों का तायुन हो रहा था, उस वक्त झाड़ों के पत्ते पीले हुए थे, और पीले वो कहते हैं सिफर, सफर कहते हैं पीलापन, इसीलिए सफरा जो कहता है, सफरा जो आता है वो इसमें पीलापन होता है। तो चूंकि उस महीने में पत्ते पीले हो गए थे, इसीलिए उस माह का नाम हो गया था सफर। अब रही बात ये कि सफर का महीना ये पीलापन की वजह से हो या कालीपन की वजह से, मगर नहुसत की तरफ क्यों मंसूब हो गया? कि जमाने जाहिलियत में समझते थे कि ये महीने में बलाएं उतरती है, ये महीने में जो है बलाएं आती हैं, और इसको जो है टालने के लिए मुख्तलिफ जो है तरीके होते थे। जबकि सही बात यह है कि महीने का नाम अगर आप गौर करेंगे, सफरुल मुजफ्फर एक महीना है, और नाम है सफरुल खैरात, सफरुल बरकत। यही वो महीना है जो मुसलमान आज भी तवहमत का शिकार के इसमें शादी ब्याह का कोई रस्म अंजाम नहीं देते, कोई अच्छा काम नहीं करते, कोई नेक काम नहीं करते। ये सरासर जहालत है, अदम जो वाकिफ थे। जबकि अल्लाह के रसूल ने अपनी लख्ते जिगर का निकाह इसी महीने में किया, इसीलिए इस महीने का नाम है सफरुल खैरात, सफरुल बरकत। और यही वो महीना है जिसमें सबसे ज्यादा इस्लामी फुतुहात
جو ہے ملی، اسلام کو توسع ہوا، اسلام کو توسیع ملی. اگر یہ نحوست والا مہینہ ہوتا، اگر یہ اس میں جو ہے بلائیں آتی، تو حضرت بی بی فاطمہ کا نکاح اس مہینے میں نہیں ہوتا اور نہ ہی اس میں اسلامی فتوحات ہوتی. تو ناظرین کرام، کسی مہینے میں کسی دن میں بلائیں نہیں ہے، نحوست نہیں ہے. نحوست اگر ہے تو ہمارے اپنے اعمال میں ہے. جیسے ہم اپنے اعمال بھیجیں گے ویسے فیصلے اتریں گے. تو یہ سفر میں جو نحوست کی باتیں ہوتی ہیں، جو ہم تیرا تیزی میں ہم جو انڈے رکھتے ہیں سرانے اور تیل رکھتے ہیں اور صدقہ دیتے ہیں، یقیناً صدقہ خیرات دینے سے بلائیں ٹلتی ہے، مگر تیرا تیزی اور تیرا کو ہی دینا یہ غلط ہے. آپ جتنا صدقہ و خیرات دیں گے بلائیں ٹلیں گی. حدیث شریف میں ہے کہ داو مرضاکم بصدقتی واستقبلوا البلاء بالدعاء، کہ اپنے بیماریوں کو، اپنے مصیبتوں کو ٹلاؤ صدقے سے اور استقبال کرو بلاؤں کا دعاؤں سے، یعنی دعاؤں سے بلاؤں کو ٹلاؤ. تو یہ تو ہے کہ صدقے سے بلائیں ٹلتی ہے. لا يرد القضاء الا بالدعاء، اور کوئی بلا ٹلتی نہیں مگر صدقے سے یا پھر دعا سے. تو ہم کو چاہیے کہ جب کوئی مصیبتیں آتی ہمارے اعمال کی وجہ سے، اگر مصیبتیں مبتلا ہے یا ہم آزمائش کی وجہ سے مبتلا ہے، تو دعاؤں کا سہارا لینا چاہیے. تو انشاءاللہ دعاؤں سے صدقے سے بلائیں ٹلتی ہے. آئیے ہم گفتگو کریں گے. ہم سوالات شاید آپ کو ہیں. جی بالکل، تو ہم سوالات دیں گے. بہت اچھی آپ نے تفصیل بتائی کہ جس طرح کا آپ نے پورا پس منظر کھینچا ہے ماہ سفر کے تعلق سے، جس طرح کے ایام جہالت میں جو چیزیں ہوتی تھی. اب آپ کو ناظرین بتا دیں کہ ہمارا یہ جو پروگرام ہے اس کے تعاون کیا ہے نورا منٹ نے، اور اس پروگرام کو ہم جاری رکھیں گے. پروگرام کے پہلے کالر سے ہم بات کرتے ہیں. بھائی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی بتائیں آپ کا سوال. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں بٹکل سے شمشید الدین بات کر رہا ہوں. جی ہلو. جی بتائیں. جی بتائیں سوال پوچھنا. میرا سوال ہے، جب سفر کا مہینہ میں بچہ پیدا ہوتا ہے تو میں اس کے لیے کیا اچھا سے نام مولانا صاحب سے درخواست کر رہا ہوں. جی جی. اور میں اردو والوں کا سب کا شکر گزار ہوں. جی وہ ہمارے لیے اچھا پروگرام ہم سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. جی شکریہ بھائی، بہت بہت شکریہ. ہاں جی آپ کے سوال کا جواب دیں گے ابھی. اور ایک چیز مولانا، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ایام جہالت میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. جی آج کافی علماء اس پر کام کر رہے ہیں، لوگوں میں یہ جہالت دور ہو. جی. مساجد میں خطاب ہوتے ہیں، جلسے ہوتے ہیں، کسی نہ کسی موقع سے جلسے ہوتے ہیں اور اسلامی طریقے پر گفتگو ہوتی ہے لوگوں کے بیچ. ایک اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد کئی درسگاہیں ہیں، کئی علماء اس پر محنت کر رہے ہیں. کیا وجہ مانتے ہیں آپ کے اس میں ابھی بھی لوگ اس کو وہی جس طرح سے ایام جہالت میں حرکتیں ہوتی تھی آج بھی وہی حرکتیں ہو رہی ہیں؟ اس کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے؟ زمانے جاہلیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے جو زمانہ تھا وہی جاہلیت کا ہے. جب بھی قرآن اور حدیث سے ہم دور رہیں گے وہ زمانہ جاہلیت کا ہے. ہم سمجھتے کہ اسلام تو پہلے سے، حضرت آدم بھی اسلام کو لے کے آئے، حضرت نوح بھی اسلام کو لے کے آئے، جتنے پیغمبر سب اسلام کو لے کے آئے. جی. اور مسلمان ہر زمانے میں ہے، مسلمان کوئی نئی قوم نہیں ہے. جی. یہ اور بات ہے کہ شریعت ہر نبی کی الگ الگ تھی. تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ قرآن مجید کے اور حضور کے بعثت سے پہلے جو تقالید، جو مراسم تھے وہ جاہلانہ مراسم تھے، اس کو ہم کہتے ہیں زمانے جاہلیت. مگر وہ مراسم اگر آج بھی اگر جاری ہیں تو آج بھی زمانے جاہلیت موجود ہے. اب یہ اور بات ہے کہ اس کو دور کرنے کے لیے قرآن مجید آیا. قرآن مجید سراسر ہدایت ہے، شفا ہے، نور ہے، بشارت ہے. مگر کب کن کے لیے؟ ماننے والوں کے لیے. تو ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں، مساجد میں بحث کر رہے ہیں، اخبارات میں مضامین لکھ رہے ہیں، علماء سب کر رہے ہیں، مگر عوام اپنا رویہ بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اللہ فرماتا ہے لا یغیر اللہ ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ تعالیٰ اس قوم کو نہیں بدلتے جس کو بدلنے کی فکر نہ ہو. تو السعی منی والاتمام من اللہ، کوشش ہم کرنا، اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح فرماتے. اب کوشش نہیں کریں گے، ہم کو بدلنے کی فکر ہی نہیں ہے، تو پھر کوشش ہمارے اندر ہی چاہیے. توہمات کو دور کرنے. دیکھیں کیا ہے آج کی ساری جو بیماری کا اصل جڑ کیا ہے؟ توکل اللہ نہیں ہے. ہم اپنے ہاتھوں میں فرض گاڈ از ہینڈ، ہینڈ از گاڈ بول رہے ہیں. وہ توکل، زہد، تقویٰ، صبر، یہ سب چیزیں ختم ہو گئی، خط کاغذ میں ہے. بے شک مولانا. کچھ کالر ہمارے ساتھ اور تیار ہیں بات کرنے کے لیے. بھائی السلام علیکم، کون ہے؟ نام بتائیں اپنا. جی. ہلو، اپنا سوال بتائیں اور نام بتائیں. یہ ہم نے بتایا نا. ایک بار پھر بتائیں، مولانا سن لیں گے، جواب دیں گے. اچھا. ہمارا سوال ہے جو نماز میں تکبیر اللہ ہوتا ہے تو
उसकी माहियत उसके थोड़ा हुदूद को क्लियर बताएं भाई, आहिस्ता और क्लियर बताएं। हमारे नमाज में तकबीर उला है ना, जी, जी। उसकी माहियत उसके हुदूद को मालूम करना, जरा मुझे वजाहत चाहिए उसकी। तकबीर उला मालूम करना चाहते हैं? जी जी हाँ। जी जी शुक्रिया आपका। आपका नाम? शौकत अली, मुंबई से। जी शुक्रिया शौकत साहब, आपका सवाल का जवाब देंगे। जी एक और कॉलर हमारे साथ हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ, वालेकुम अस्सलाम। जी आप अपना नाम और सवाल बताएं बहन। जी हम कानपुर से नजमी शहर बोल रहे हैं। कहाँ से? कानपुर से। कानपुर, ओके जी सवाल बताएं आप अपना। जी कानपुर से। सवाल पूछिए। आप अपना सवाल। जी आपकी आवाज साफ नहीं आ रही है, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाम बताएं और सवाल बताएं भाई, कहाँ से? सिलीगुड़ी दमोह से बोल रहा हूँ, मोहम्मद अली। जी आरिफ साहब। हाँ मौलाना साहब से मेरा ये पूछना था जी कि कोई अगर मौलाना साहब अगर तकरीर में कहे कि अल्लाह ने इस कायनात का हर मखलूक को पैदा कर उसका मालिक मेरा नबी है, तो इसके बारे में क्या राय देंगे? कहाँ तक ये सही है और कहाँ तक ये सही नहीं है? जी शुक्रिया, जी शुक्रिया। नाज़रीन काफी सवालात हमारे पास जमा हो गए हैं। प्रोग्राम के सिलसिले को हम जारी रखेंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, आके मौलाना से सवालात के जवाब हल करेंगे। तू ही खालिक तू ही राज़िक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुरी आदतों से बचने की दुआ। रब्बि औज़िअनी अन अश्कुरा निअमतकल्लती अनअमत अलैय व अला वालिदैय व अन अअमल सालिहन तरज़ाहु व अदखिलनी बिरहमतिक फी इबादिका सालिहीन। ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे तौफीक अता फरमाइए कि मैं आपकी उन नेमतों का शुक्र अदा करूं जो आपने मुझे और मेरे माँ बाप को अता फरमाई हैं, और मैं नेक काम किया करूं जिससे आप खुश हों, और मुझको अपनी रहमत खास से नेक बंदों में दाखिल रखिए। रूहानी दुआएं अदा करूं नमाज मस्जिद हराम में, ऐसा दिन आए मेरे अल्लाह, ये सादत मेरे हिस्से में एक दिन आए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व सल्लल्लाहु व सल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबियना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिना الصراطल मुस्तकीम صراطल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ईटीवी उर्दू पर पहली बार मस्जिद हराम मक्का मुकर्रमा से खुतबा जुमा और नमाज जुमा के रूह परवर मनाजिर का रास्त टेलीकास्ट हर जुमा दोपहर 3 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। मजहब की न सूबों की न फिरकों की फकत वल्लाह के हर दिल की ज़बान है उर्दू। न दिए का है न हवा का है, यहाँ जो भी कुछ है खुदा का है। यहाँ ऐसा कोई दिया नहीं जो जला हो और वो बुझा ना। सुना है रब्त है उसको खराब हालों से, तो अपने आप को बर्बाद करके देख। बहुत अच्छा है, वाह वाह। दिल से अपनाया न उसने, गैर भी समझा नहीं, ये भी एक रिश्ता है जिसमें कोई भी रिश्ता नहीं।